تنظیمیں ہیں جو संविधान बचाओ तंजीम के मातहती में काम कर रही है। इसमें हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, बौद्ध हैं। 42 तंजीमें, तकरीबन 5 तंजीमें मुसलमानों की है, उसके अलावा 37 तंजीमें जो है वो हमारे गैर मुस्लिम हमवतन भाइयों की है, और जिसकी वजह से हमें यहाँ काम करने की ताकत मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें हज़ारों की तादाद में हमारे गैर मुस्लिम भाई बैठे हैं जिन्होंने हमें ये प्रोग्राम करने की और जद्दोजहद करने की जो है बहुत ताकत दी है। तन मन और धन के साथ उन्होंने हमारा साथ दिया है, इसके लिए हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। आपके सामने हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नौमानी साहब। नहीं, ये चाहिए ये रखने के लिए लीजिए। बराबर था पहला मैच, पहले रोए ना उनके वजह से। अभी इधर ज्यादा पत्र करे लाइन में, वो अकेला फिर सेंटर में होता ना बराबर, उधर ही जाना पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद। बहनों, बेटियों, भाइयों और नौजवानों, बहुत ही कीमती खिताबात, बहुत पुरमफ्त और पुरजोश खिताबात आप सुन चुके हैं। मैं सबसे पहले तो इस कुल जमाती तंजीम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ। जलसे तो हो सकता है कि इससे बड़े बड़े भी लोग कर रहे हों, करते हों, लेकिन जिस तरह भारत की मोतियों को इन्होंने एक माला में पिरोया है और जिस तरह इत्तेहाद की एक बेहतरीन मिसाल कायम की है, इस पर यह खुसूसी मुबारकबाद के मुस्तहिक़ है। और मैं पुणे शहर और इस इलाके के तमाम रहने वाले भाइयों और बहनों से कहना चाहता हूँ कि इस कुल जमाती तंजीम की कदर करें, इसको मजबूत करें, इसलिए कि जो इसका विजन है, जो इसके सोचने का तरीका है, इसके दिल में जितनी बड़ाई है, जिसकी वजह से इसने न सिर्फ मुख्तलिफ मसलकों और जमातों और तंजीमों को, बल्कि मुख्तलिफ मजहब और धर्म के मानने वालों को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ा कर दिया और उनको सूरत हाल की संगीनी का एहसास दिलाने के लिए मेरी मालूमात के मुताबिक कुल जमाती तंजीम के सब लोग दिन रात अनथक मेहनत कर रहे हैं। दिलो जान से दुआ है कि अल्लाह इनकी मेहनतों को कबूल भी फरमाए और कामयाबी भी अता फरमाए। मैं कुछ बातें तो मुस्लिम समाज के लोगों से
मुसलमान भाइयों बहनों और नौजवानों से कहना चाहूँगा, कुछ बातें मैं अपने नॉन मुस्लिम भाइयों और बहनों और नौजवानों से कहूँगा, कुछ बातें मैं महाराष्ट्र की स्टेट गवर्नमेंट से कुछ कहूँगा और कुछ बातें मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से और पुलिस के ऑफिसर से कहूँगा। मुझे उम्मीद है कि इन सब बातों को दिल के कानों से आप सब सुनेंगे और एक भलाई चाहने वाले अपने भाई के दिल के दर्द को समझने की कोशिश करेंगे। मुसलमानों से तो मुझको ये कहना है, अगर मैं एक लफ्ज में कहूं कि भाई असली और पूरे मुसलमान बन जाओ। इस्लाम सिर्फ नमाज रोजे और टोपी कुर्ते का नाम नहीं है। इस्लाम जिंदगी का पूरा एक जिंदगी गुजारने का एक तरीका है, बहुत पॉजिटिव, बहुत सिविलाइज्ड, बहुत तरक्की पसंद, बहुत प्रोग्रेसिव, बहुत पीसफुल, पीस लविंग। हमें इस बात का एतराफ करना चाहिए और मुझे इस एतराफ में कोई झिझक महसूस नहीं होती कि हम में से अक्सर लोग पूरी पर अमल नहीं कर रहे हैं। हमारे पड़ोस में, हमारे गांव में, हमारे मोहल्लों में, हमारे ऑफिसेज में, हमारी आबादियों में ऐसे हजारों लोग होते हैं जो मजलूम हैं, महरूम हैं, परेशानियों में मुब्तला हैं, लेकिन हम उनकी खिदमत करना अपने जिम्मे लाजिम नहीं समझते। ये वो बहुत बुनियादी गलती है। इस्लाम ने तो इस पर जितना जोर दिया है, चैरिटी को पसंद तो सारे धर्मों ने किया है, लेकिन सेवा और चैरिटी को फर्ज इस्लाम ने करार दिया है। अगर हम सचमुच मुसलमान होते और हम इस देश के मजलूमों की खिदमत कर रहे होते, हमारी आबादी हर जगह है और हर जगह मजलूमों की आबादी है, हर जगह महरूमों की आबादी है, हर जगह उन लोगों की आबादी है जिनको बुनियादी इंसानी हुकूक से हजारों साल से महरूम किया गया, जिनके साथ जानवरों से ज्यादा बुरा सलूक किया जा रहा है, जिनको मंदिरों में जाने की इजाजत नहीं है, जो अगर किसी को छू ले या कोई उनको टच कर दे तो वो नापाक हो जाता है। बहुत गिरी हुई नजरों से उन लोगों को देखा जाता है। हजारों साल से पिछड़े हुए लोग, दबे और कुचले लोग, अगर हम अपनी जिम्मेदारी समझते, अगर हम उनकी सेवा करते और उनको तरक्की देने की कोशिश करते तो आज पूरे देश का माहौल कुछ और होता। बहुत आसान है सिर्फ दूसरों को इल्जाम दे देना, लेकिन आसान नहीं होता कुछ अपनी गलतियों को भी तस्लीम कर देना। ये बेहतरीन मौका है। कौमों की जिंदगी में कुछ मौके ऐसे आते हैं कि वो अपना जायजा ले लें, अपनी कुछ कमियों को दूर कर दें, अपनी कुछ बुरी आदतों को बदल दें, अपने अंदर एक रिफॉर्म ले आएं, अपनी जिंदगी और कैरेक्टर को ट्रांसफॉर्म कर दें, तो वही कौमों की जिंदगी के वो लम्हे और उन कौमों का वो पॉजिटिव तर्ज अमल कौमों के हालात को बदल देता है। मुसलमानों को जानना चाहिए कि दुनिया के हर इंसान से उनका कैसा दोस्ताना और बिरादराना रिश्ता है, और खास तौर पर भारत की सरजमीन से मुसलमानों का क्या रिश्ता है। मुझे लगता है कि मुसलमानों में से अक्सर को भारत की सरजमीन से सिर्फ अपना वतनी रिश्ता मालूम है, लेकिन जो हमारा इस सरजमीन से मजहबी रिश्ता है
وہ بہت کم مسلمانوں کو معلوم ہے۔ یہ بات پوری دنیا کے مسلم علماء اس بات پر سہمت ہیں کہ مالک نے جب پہلا انسان جنت سے اور سورگ سے اتار کر زمین پر بھیجنے کا فیصلہ کیا تو اس نے اس پہلے انسان اور پہلے پیغمبر کو عرب کی سرزمین پر نہیں بھیجا تھا، بھارت کی سرزمین میں بھیجا تھا۔ علماء کرام کی آسانی کے لیے یہ بات کہتا ہوں کہ آپ نے قرآن مجید کے عظیم ترین مفسر، اسلامی تاریخ کے زبردست اسکالر، اور یہ وہ واحد عالم ہیں یا چند علماء میں سے ہیں جن پر پوری امت مسلمہ کے تمام مسالک ان کا احترام کرتے ہیں۔ امام حافظ مفسر محدث ابن کثیر ان کی تفسیر کی مشہور کتاب میں سورہ بقرہ کی ان آیتوں کی تفسیر میں جس میں قرآن کے تسلسل میں سب سے پہلی مرتبہ آدم علیہ السلام کے جنت سے اتارے جانے کا ذکر ہے، ان آیتوں کی تفسیر میں بہت مضبوط سندوں کے ساتھ ابن کثیر نے وہ یہ رائے نقل کی ہے اور اس کو ثابت کیا ہے کہ اس میں کوئی شک کرنے کی گنجائش نہیں ہے کہ آدم علیہ السلام سرزمین ہند میں اتارے گئے تھے۔ تو مسلمانوں، ہمارا رشتہ اس ملک سے ایک مذہبی بھی ہے، ہمارا رشتہ اس ملک سے ایک روحانی بھی ہے، اور ہمارا مذہبی فریضہ بھی ہے، ہمارا مذہبی فریضہ بھی ہے کہ اس ملک کی عزت پر آنچ نہ آنے دیں، اس ملک کی ترقی کے لیے دن رات کوشش کریں، مخلصانہ کوشش کریں، سنسیئرلی کوشش کریں۔ مسلمانوں، اس سے پہلے بھی جب ملک کی آزادی کی تحریک چلی تھی تو ابھی آپ نے قابل احترام بے باک عالم دین مولانا عبید اللہ اعظمی سے سنا تھا، کاش کہ ان کے پاس اور وقت ہوتا تو وہ اور تفصیل سے سناتے کہ مسلم علماء نے، مسلم مشائخ نے، مسلم مدارس نے، مسلم اداروں نے کیا کیا قربانیاں اس ملک کی آزادی کے لیے دی تھی۔ اب مسلمانوں کو اس بات کا احساس خدا کا شکر ہوا ہے، اس بات پر میں اپنے مالک کی تعریف کرتا ہوں، اور اس کی اس پلاننگ کو آپ محسوس کریں، اس کی آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ ایسے قوانین کچھ بنائے کچھ ایسے لوگوں نے جو بہت ہی چھوٹی بدھی اور کم عقل کے لوگ لگتے ہیں، کہ ان قانونوں نے مسلمانوں کو بھی جگایا اور دیش کے تمام امن پسند اور انصاف پسند ناگرکوں کو، انٹلیکچوئلز کو، تھنکرز کو، رائٹرز کو، ایون فلم ایکٹرز کو، پینٹرز کو، پوئٹس کو، ہر ایک کو جگہ دیا۔ اور نوجوان لڑکے اور لڑکیاں، وہ لڑکے اور لڑکیاں جو اس سے پہلے کبھی بھی پبلک انٹرسٹ کے ان سیریس موضوعات پر کبھی بات کرتے ہوئے نظر نہیں آتے تھے، وہ لڑکے اور لڑکیاں پورے دیش میں جامعہ ملیہ اور علی گڑھ سے شروع ہو کر اور جواہر لال نہرو یونیورسٹی سے شروع ہو کر اور ایون بنارس ہندو یونیورسٹی سے شروع ہو کر پورے دیش کے یونیورسٹیز اور کالج کے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں نے یہ اپنی زبانی حال سے اعلان کیا کہ ہم لاٹھی ڈنڈے کھا لیں گے لیکن دستور اور سنویدھان میں تبدیلی کی اجازت نہیں دیں گے۔ مسلمانوں کو جاننا چاہیے، اور آپ سے میں اپیل کرتا ہوں، علماء سے خاص طور پر، مساجد کے ائمہ سے، مختلف تنظیموں کے ذمہ داران سے، کہ آپ مسلمانوں کو اس وقت یہ بات سمجھائیے کہ یہ مسئلہ صرف اپنے کو بچانے کی لڑائی بالکل نہیں ہے، یہ دیش کو بچانے کی لڑائی ہے۔ یہ ملک کے کمزوروں، مظلوموں، غریبوں، دلتوں، جن کو دلت کہا جاتا ہے، میں تو دلت کا لفظ بالکل استعمال نہیں کرتا، شیڈول کاسٹ، شیڈول ٹرائب کے لوگوں، لنگایت کی برادری کے لوگوں، ان سب کو بچانے کا یہ وقت ہے، آدیواسیوں کو بچانے کا وقت ہے۔ میں ابھی کچھ اس بات کی وضاحت کروں گا کہ یہ سخت غلط فہمی ہے، یہ زبردست جھوٹا پروپیگنڈا ہے کہ NPR یا اس جیسے دوسرے قانون یہ صرف مسلمانوں کے خلاف بنائے گئے ہیں۔ مسلمانوں، خدا کے لیے میں آپ سے خدا کے واسطے سے یہ بات کہتا ہوں، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ محبت جو آپ میں سے ایک ایک کے دل میں ہے، اس کا واسطہ دے کر آپ سے کہتا ہوں
کہ اپنے اندر کی کمیوں کو دور کرو، ایک آئیڈیل انسان بنو، ایک خدمت گزار بنو، ایک خیر خواہ بنو، اور نفرتوں کا جواب محبت سے دینے کے اپنے حبیب کی پرانی سنت کو زندہ کرو۔ کچھ باتیں میں اپنے نان مسلم بھائیوں اور بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں، وہ چاہے شیڈول کاسٹ شیڈول ٹرائب کے ہوں، وہ چاہے سکھ برادری کے ہوں، وہ چاہے او بی سی کے لوگ ہوں، وہ چاہے کرسچنس یا لنگایت یا آدیواسی یا بدھسٹ ہوں، یا وہ جینی بھائی ہوں ہمارے، پورے دیش تک خدا کرے کہ یہ پیغام پہنچے، پورے دیش کے اپنے نان مسلم بھائیوں اور بہنوں اور نوجوانوں اور بزرگوں سے بہت صاف لفظوں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کو ابھی تک یہ بات پوری طرح سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ یہ قانون آپ کے خلاف بھی ہے، بلکہ مجھے کہنے کی اجازت دیجیے کہ یہ آپ کے خلاف زیادہ ہے، مسلمانوں کی آبادی تو شاید 15% ہے، تو 15% مسلمانوں پر اس کا اثر پڑے گا، لیکن 75% جو نان مسلم لوگ ہیں ان پر اس کا بہت بھیانک اثر پڑنے والا ہے۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی کہ اس جلسے میں بہت بڑی تعداد میں نان مسلم بھائی اور بہنیں موجود ہیں۔ میں آپ سے خاص طور پر اپیل کرتا ہوں، پلیز نان مسلم بھائیوں اور بہنوں کو سمجھائیے اس سے پہلے کہ سمے نکل جائے، اس سے بڑھ کر کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا کہ یہ صرف مسلمانوں کے خلاف قانون بنا ہے۔ آسام میں کیا ہوا؟ آسام میں جب NRC کرایا گیا تو یہی سمجھ کر کرایا گیا تھا کہ اس کی زد میں تو مسلمان ہی آئیں گے، اور مسلمان ہی کے پاس ڈاکومنٹس نہیں نکلیں گے، اور ان کو ہم کو ڈاؤٹ فل سٹیزن یا ان کی ناگرکتا مشکوک ہے یہ فیصلہ کر کے ان کو بنیادی حقوق سے محروم کر دینے کا اور ڈیٹینشن کیمپ میں پھینک دینے کا یا دیش سے نکال دینے کا موقع مل جائے گا۔ مگر ایک بات غور سے سنو، مسلم بھائیوں بھی اور نان مسلم بھائیوں بھی، وہاں NRC سینٹرل گورنمنٹ کی نگرانی میں نہیں ہو رہا تھا، وہاں NRC سپریم کورٹ آف انڈیا کی نگرانی میں ہو رہا تھا، اور یہ وہ دور تھا سپریم کورٹ کا جس دور میں سپریم کورٹ کے 4 سینئر ججز بھی دیش کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پریس کے سامنے آ کر انہوں نے صاف صاف کہا تھا کہ ڈیموکریسی پیرل، ہمارے دیش میں لوک تانترک ویوستھا اور ڈیموکریسی خطرے میں۔ اس وقت سپریم کورٹ نے ایک ایماندار آفیسر کو اپوائنٹ کیا جو اس کی نگرانی میں پورے آسام کے ہر گاؤں میں NRC ہوگا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا، آپ سب جانتے ہیں کہ جن لوگوں کی ناگرکتا مشکوک پائی گئی بلکہ ان کو ناگرکتا ان کی ریجیکٹ کر دی گئی، وہ 14.5 لاکھ سے زیادہ نان مسلم لوگ تھے، اور صرف 4.5 لاکھ وہ تھے جو مسلمان تھے۔ کیا یہ اس بات کا صاف ثبوت نہیں ہے کہ ان قانونوں کی عزت مسلمانوں سے زیادہ نان مسلم پر پڑنے والی ہے؟ پلیز میرے نان مسلم بھائیوں اور بہنوں، اس غلط فہمی سے نکلو، اپنے سماج کے ایک ایک انسان کو اس سے نکالو۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، ہمارے دیش میں جو لاکھوں کسان ہیں ان کسانوں میں سے کیا 10 کسان بھی وہ تمام ڈاکومنٹس پروڈیوس کر پائیں گے جو مانگے جا رہے ہیں؟ کیا آدیواسی جن کی آبادی 11-11.5 کروڑ ہے، کیا ان میں سے 5-10 آدمی بھی وہ ہمارے ملک میں لاکھوں کی بلکہ کروڑ سے زیادہ کی شاید آبادی ہے جن کو خانہ بدوش کہتے ہیں، جن کا اپنا کبھی کوئی مکان ہوتا ہی نہیں، وہ ہمیشہ کچھ دن کہیں بھی جا کر رک جاتے ہیں، پھر کچھ دن گزار کر وہاں سے آگے بڑھ جاتے ہیں، پھر کہیں اور کچھ وقت گزارتے ہیں۔ ان کے پاس کبھی کوئی کاغذ نہیں ہوا، ان کا کوئی ایڈریس نہیں ہوتا، ان کا کوئی پتہ ہی نہیں ہوتا، راشن کارڈ کا بھی کوئی سوال نہیں، آدھار کارڈ کا بھی کوئی سوال نہیں، کچھ ان کے پاس نہیں ہوتا۔ کیا ہوگا ان کا؟ وہ چاہے مسلم ہو چاہے نان مسلم، ان کا کتنا برا حشر ہونے والا ہے۔ آپ پلیز، آپ سمجھدار لوگ ہو، آپ ذرا امتیاز کے قانون کو خود پڑھ لو۔ آپ اپنے کسی وکیل سے کہو کہ ہم کو ذرا آدھا گھنٹہ دیجیے اور NPR سمجھائیے۔ NPR کے نوٹیفیکیشن کو، اس کے رولز کو میں نے 20 بار پڑھا ہے، سینئر لائرز کے ساتھ ڈسکشن کیا ہے۔ میں کیا بتاؤں کتنا بڑا جھوٹ بولا جا رہا ہے۔
کہا جا رہا ہے امتیاز سے آپ سے کوئی ڈاکومنٹ نہیں مانگا جائے گا، گھر پر آدمی آئے گا، آپ سے کچھ باتیں پوچھے گا اور لکھ کر چلا جائے گا. کیا لوگوں نے اپنی طرح بیوقوف سمجھا ہے سب بھارت؟ ان دو کے نام رکھے ہیں مولانا رضا صاحب. میں ان ناموں پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، آپ کا دل چاہے تو اس کی تائید کریں. کیا ان لوگوں نے اپنی طرح سمجھا ہے بھارت کے لوگوں کو؟ بھائی ٹھیک ہے، ان کو پڑھنے لکھنے کا موقع کم ملا، تو کیا باقی بھارت کے لوگ بھی اسی طرح ان پڑھ ہیں؟ کیا باقی لوگ بھی اسی طرح بیوقوف ہیں؟ NPR کے قانون نوٹیفیکیشن میں صاف لکھا ہوا ہے کہ جو آفیسر آپ کے پاس آئے گا اور وہ بھی کس لیول کا ہوگا، وہ پرائمری اسکول کے ٹیچر ہوں گے زیادہ تر. اور پرائمری اسکول کے ٹیچر کو یہ ادھیکار ہے کہ مجھے اور آپ کو اور آپ سب کو اور ہم سب کو وہ ان کی ناگرکتا کو مشکوک قرار دے دیں. کتنے قابل ہیں ہماری پرائمری اسکول کے ٹیچرز. جاپان کی یونیورسٹی کے وائس چانسلر اتنے قابل نہیں ہوں گے جتنے ہمارے دیش کے پرائمری ٹیچرز قابل ہیں. اس کے بعد اپنے آفس میں بیٹھ کر اس پر کمنٹ لکھے گا اور آپ کو نوٹس بھیجے گا کہ آپ نے جو معلومات ہم کو دی ہیں ان معلومات سے ہم کو اطمینان نہیں ہو رہا کہ آپ واقعی سٹیزن ہیں اس دیش کے، اس لیے آپ یہ فلاں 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 ڈاکومنٹ لے کر ہمارے آفس میں آئیے، آپ کو اتنے دن کی مہلت دی جاتی ہے. اب میں پھر کہتا ہوں، اس دیش کی 70% 80% آبادی وہ کاغذات نہیں دکھا سکتی جو مانگے جا رہے ہیں، اور مانگے ہی اس لیے نہیں جا رہے ہیں کہ لوگ نہ دکھا پائیں، اور پھر وہ ٹی کا نشان لگایا جائے گا، ڈاؤٹ فل سٹیزن بنایا جائے گا، اور اس کے بعد آپ کے سارے رائٹ سیز کر دیے جائیں گے کم سے کم 5 سال کے لیے. آپ کو پراپرٹی کا کوئی رائٹ نہیں ہوگا، آپ کا اکاؤنٹ بند کر دیا جائے گا، آپ کا ووٹنگ کارڈ چھین لیا جائے گا، آپ کا ووٹنگ رائٹ لے لیا جائے گا، اور خدا جانے اور کس کس حق سے آپ کو محروم کیا جائے گا. یہ سازش ہی ہے. ان قانونوں کا ایک مقصد ہے لوگوں، میں پورے چیلنج کے ساتھ کہنے کو تیار ہوں، ان قانونوں کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ منو اسمرتی کا وہ پورا نیا قانون واپس لایا جائے، اس کے مطابق بھارت کو چلایا جائے، سنویدھان کو جلا کے خاک کر دیا جائے، سب کو جو حقوق ملے ہوئے ہیں وہ چھین لیے جائیں، اور ایک چھوٹی سی مائنورٹی جو بھارت پر حکومت کر رہی ہے بائی ہک اور بائی کروک، وہ اس مائنورٹی کو گرفت کو مضبوط کر دیا جائے. مقصد ان قانونوں کا یہ ہے. اس غلط فہمی سے نان مسلم لوگ جتنی جلدی نکل آئیں کہ ان قانونوں کا نشانہ صرف مسلمان ہیں، اتنی ہی جلدی وہ اپنے اوپر احسان کریں گے. یہ بالکل جھوٹ ہے. اور اگر یہ بات نہ ہوتی سچ تو سکھ کمیونٹی کے لیڈرز، کرسچن کمیونٹی کے لیڈرز، بدھسٹ کمیونٹی کے لیڈرز، جین کمیونٹی کے لیڈرز، آدیواسی لیڈرز یہ کیوں سامنے کھڑے ہوتے، یہ کیوں کہہ رہے ہوتے کہ ہم وروධ کرتے ہیں ان قانونوں کا؟ اس لیے کہ وہ لوگ سمجھ گئے کہ ان کو انکلوڈ کرنے کی بات جو کہی گئی ہے اس میں بھی دھوکہ ہے. اس لیے یہ پورے بھارت کے سماج پر، بھارت کے سنویدھان پر، اس سنویدھان میں دیے گئے فنڈامنٹل رائٹس پر ایک ننگا حملہ ہے، جس کے مقابلے میں پورے دیش کے اچھے انصاف پسند لوگوں کو یکجٹ ہو کر کھڑا ہونا چاہیے. میں اپنے نان مسلم بھائی اور بہنوں سے ایک بار پھر ریکویسٹ کروں گا، میں پورے دیش میں جا رہا ہوں جہاں تک پہنچ سکتا ہوں. مجھے اس بات کو دیکھ کر بہت دکھ ہو رہا ہے کہ نان مسلم لیڈرز اور انٹلیکچوئل وہ تو سمجھ رہے ہیں اور وہ منچ پر ساتھ بھی آ رہے ہیں، تحریک میں ساتھ بھی دے رہے ہیں، لیکن ان کے اپنے سماجوں کی جو پبلک ہے، عام بھائی اور بہنیں ہیں، شہروں سے لے کر گاؤں تک، ان میں سے بہت سے لوگ ابھی تک اس صورتحال کی سنگینی کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، اور یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ چند دنوں کے بعد ان کے اوپر بہت بڑی مصیبت آنے والی. مسلمان ہوں یا نان مسلم، اب میں دونوں سے ایک مشترکہ بات کہنا چاہتا ہوں. خدا کے لیے
इस मुल्क की मोहब्बत का भी वास्ता देकर कहता हूं, इस मुल्क की तरफ नजर तो डालिए कि कितनी भयानक क्राइसिस में ये मुल्क गिरफ्तार है। हमारी अर्थव्यवस्था का क्या हाल है, हमारी इकोनॉमी कहाँ चली गई। किसान 12 लाख 12.5 लाख किसान गवर्नमेंट के इआदाद शुमार के मुताबिक अब तक खुदकुशी कर चुके हैं। अल्लाह अकबर, हमारे सीने में दर्द नहीं है, हमें नहीं फिक्र होती इस बात की। सबसे ज्यादा खुदकुशी करने वाले लोग महाराष्ट्र में हैं। मैं महाराष्ट्र के लोगों से पूछता हूं, क्यों नहीं आपको ये खबर सुनकर आपकी आंखों से कोई गरम गरम आंसुओं का कतरा निकलता। ये जिसने अपने गले में फंदा लगाया है, ये भी तो हमारा भाई था, क्यों अपने आप को उसने जान दी। उसकी बीवी का क्या होगा, उसके परिवार का क्या होगा, उसके बच्चों और बच्चियों का क्या होगा। ये थे इश्यूज। 45 साल की हिस्ट्री में भारत की इतना नौजवान कभी बेरोजगार नहीं हुआ जितना 18, 19 और 19-20 में हुआ है। ये भी सरकारी आदाद शुमार है। जॉब नहीं मिल रहे हमारे नौजवानों को। ये थे असल मसाइल जिनको एड्रेस करना चाहिए था, जिनकी तरफ सरकार की तवज्जो होनी चाहिए थी। पीने का साफ पानी कम होता चला जा रहा है। सारी दुनिया के क्लाइमेट चेंज के जो माहिरीन हैं और जो साइंटिस्ट हैं वो ये बता रहे हैं कि अगले चंद सालों के अंदर भारत के फला फला इलाकों में पानी नहीं मिलेगा, वो जमीन के इतने नीचे चला जाएगा कि निकालना नामुमकिन होगा। जरूरत थी इस बात की कि सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट्स वो साइंटिस्ट लोगों को बुलाती और फिर पूछती कि दरियाओं को कैसे आपस में एक दूसरे से जोड़ें। ये जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं, जंगल के जंगल काटे जा रहे हैं पैसा कमाने के लिए, उसकी वजह से बारिश नहीं होती या होती है तो सैलाब ले आती है। क्यों आखिर बिहार में हर साल सैलाब आता है, क्यों आखिर आसाम में हर साल भयानक फ्लड आता है। मैं कितनी चीजें आपको बताऊं जो ये चीजें थी इशू करने की। एड्रेस करना चाहिए तो सरकार को इस बात से कि हर 2 मिनट में एक लड़की के साथ बलात्कार क्यों हो रहा है हमारे देश में। 2-2, 3-3 साल की बच्चियों को ये जानवर भेड़िए नहीं छोड़ रहे हैं। नौजवानों के मॉरल वैल्यूज कहाँ जा रही हैं। लड़कियों की कॉलेजेस के गेट्स के सामने पुलिस के लोगों की ड्यूटी क्यों लगानी पड़ती है। पुलिस को और करने के बहुत अहम काम थे। क्यों आखिर किसी एग्जामिनेशन हॉल में भरोसा नहीं किया जाता कि यहाँ चीटिंग नहीं होगी। क्यों हर साल पेपर लीक होते हैं, क्यों जहरीली दवाएं बनाई जाती हैं, क्यों लाइफ सेविंग ड्रग्स महंगी से महंगी होती चली जा रही हैं, क्यों सरकारी अस्पताल खाली होते चले जा रहे हैं, क्यों प्राइवेट नर्सिंग होम आबाद होते चले जा रहे हैं। ये मसाइल थे और इस तरह के सैकड़ों मसाइल थे जिन पर सरकारों को तवज्जो देनी चाहिए थी। हम लोग देश विदेश में जाते हैं, हम बार बार यूरोप की मुख्तलिफ काउंसिलों की मीटिंग्स में बैठे हैं। वहाँ काउंसिल की मीटिंग्स में क्या तय होता है, क्या ये तय होता है कि तलाशी लो फ्रिज में काहे का गोश्त रखा है। शर्म आती है इस बात की कि हमारे मुल्क के पॉलिटिशियंस, हमारे मुल्क के पॉलिसी मेकर, हमारे मुल्क के मिनिस्टर ये किस लेवल के लोग हैं, इनकी सोच कितनी नीच है। इनको कभी फिक्र नहीं आती कि आखिर क्यों मौसम इतना खराब हो रहा है, क्यों मच्छर को इतनी पैदावार बढ़ रही है, क्यों इतनी बीमारियां फैल रही हैं, क्यों इतनी भुखमरी आम हो रही है, क्यों खुदकुशी लोग कर रहे हैं। ये थे मसाइल। इन इश्यूज को बिल्कुल छोड़कर सारे गरीबों का पैसा, खून पैसे से, खून पसीने से कमाया हुआ पैसे को चंद कॉर्पोरेट हाउसेस और पूंजीपतियों को देकर बैंकों को बैंकरप्ट बनाया जा रहा है। बैंक कोलैप्स कर रहे हैं, टैक्स पेयर्स के पैसे से अय्याशियां की जा रही हैं, लोगों का बैंक का पैसा लूटा जा रहा है। इनमें से किसी मसले की तरफ हमारी सरकार की तवज्जो नहीं है। ये कब तक आप बर्दाश्त करेंगे, कब तक आप तमाशाई बने रहेंगे। क्या पॉलिटिकल पार्टीज पर अब भी आप भरोसा कर सकते हैं? अगर पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना वाकई किरदार अदा किया होता, अगर सेकुलर डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस को, हमारे मुल्क के सेकुलर और डेमोक्रेटिक फैब्रिक को बचाने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना किरदार अदा किया होता तो आज हमारे देश की हालत न होती।
اب پبلک کو خود کھڑا ہونا ہوگا. اور میں مبارکباد دیتا ہوں بھارت کی اس پبلک کو کہ دیش کے کونے کونے میں یہ منظر نظر آ رہا ہے کہ اب بھارت کی جنتا جاگروک ہو گئی. اور اس میں سب سے زیادہ خوشی کی بات یہ ہے کہ اس میں لیڈنگ رول ہماری بہنیں اور بیٹیاں ادا کر رہی ہیں. اس میں لیڈنگ رول ہمارے ینگ بوائز اینڈ گرلز ادا کر رہے ہیں. میں ابھی کئی بار دلی گیا اور دلی پولیس میں پورے پولیس کے آفیسر سے ریسپیکٹ فلی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا رویہ ہے. آپ کتنے الرٹ نظر آ رہے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کا کوئی سچویشن بگڑنے نہ پائے, کچھ لوگ اس غلط فائدہ نہ اٹھانے پائیں. اور آج میری اب تک کی زندگی کا یہ پہلا واقعہ ہے کہ ہم لوگوں سے ایک نوٹس پر سائن کرایا گیا کہ آپ کوئی بھڑکاؤ بھاشن نہیں دیں گے. کاش مسٹر کمشنر صاحب آپ نے ہماری ایک دو تقریریں پہلے سن لی ہوتی تو آپ ہاتھ پھوٹ پہنا کر ہمارا استقبال کرتے. اب ہم سے کبھی اس نوٹس پر سائن نہ کرتے. ہمارے خاندان کی کئی پشتیں خلافت تحریک سے لے کر آزادی کی تحریک میں قربان ہوئی ہیں. میں کس ماں کا بیٹا ہوں, میں کس باپ کا بیٹا ہوں. میرے بڑے بھائیوں نے جیلوں میں کتنی زندگی گزاری ہے کیا معلوم. وہ تو بیچارے, میں ان کا کوئی بلیم نہیں کرتا بلکہ میں تو اس کو داد دیتا ہوں. یہ ان کے سینس آف ریسپانسبلٹی کا ثبوت ہے. لاٹھیاں ڈنڈے جس طرح مارے گئے ہیں, مجھے آپ کہتے ہوئے بھی شاید شرم آئے. دیش کی آزادی کے بعد کی میں نے کبھی ایسی گھٹنا نہیں سنی کہ دلی کی پولیس نے لڑکوں لڑکیوں کو جو مارا ہے پروٹیسٹ کی وجہ سے. وہ پروٹیسٹ کرنے جا رہے تھے, ان کو سر پر بدن پر تو مارتے ہی ہیں لوگ, لیکن وہ ان کی لاٹھیوں کو اس طرح نشانہ بنا کر لڑکوں لڑکیوں کے پرائیویٹ پارٹس کو زخمی کیا گیا, شرمگاہوں کو نشانہ بنایا گیا. لڑکیاں ان کی بلیڈنگ ہو گئی, وہ ہاسپٹل میں زندگی اور موت کی کشمکش میں تڑپ رہی. لڑکے پوری طرح زخمی ہو گئے. میں ان میں سے ایک زخمی کے پاس ہاسٹل میں یا اسپتال میں نے جانے کی کوشش کی. میں سلام پیش کرتا ہوں ان نوجوانوں کی ہمت کو, اور خدا سے یہ دعا کرتا ہوں کہ ان نوجوانوں کی ہمت کا کوئی ذرہ اللہ مجھ کو بھی عطا کر دے. ان ایک لڑکی جو سر سے پیر تک زخمی تھی, اس کے پورا بدن توڑ دیا گیا تھا. میں اس لڑکی کے بیڈ کے پاس پہنچا, وہ بیچاری اٹھنے کی کوشش کرنے لگی. میں نے اس سے کہا بیٹی بالکل لیٹی رہو, مجھے 1 منٹ بیٹھنے دو, میں تھوڑی دعا کرنا چاہتا ہوں. 1-2 جملے تمہاری زبان سے اگر سن لوں تو بہت اچھا ہے, بولنے میں دقت ہو تو مت بولنا. جانتے ہو نوجوانوں, جانتے ہو بہنوں اور بیٹیوں, اس لڑکی نے مجھ سے کیا کہا؟ اس نے کوئی شکایت نہیں کی پولیس کی, اس نے کوئی شکایت نہیں کی اس ظالم حکومت کی. اس نے مجھ سے کہا مولانا صاحب عجیب بات ہے, میں ایک وقت کی نماز بھی نہیں پڑھتی تھی, اور جس دن سے پولیس نے مارا ہے میری تہجد کی نماز بھی نہیں چھوٹ رہی. علامہ اقبال بہت پہلے کہہ چکے ہیں کہ مسلمان کو مسلمان کر دیا طوفان مغرب نے. لوگوں, تصویر کا جو نیگیٹو رخ ہے وہ تو سارا میڈیا بتا رہا ہے, لیکن تصویر کا پازیٹو رخ دیکھو. یاد رکھنا, انہی قانون, اندھے اور کالے قانونوں کے نتیجے میں بھارت میں ایک انقلاب آ کر رہے گا. ظلم سے آزادی ملے گی, مذہبی آتنکواد سے آزادی ملے گی, دہشت گردی سے آزادی ملے گی, اسٹیٹ ٹیررزم سے آزادی ملے گی. یہ ایک بہترین موقع ہمارے ملک میں آیا ہے. یہ گھر بیٹھنے کا وقت بالکل نہیں ہے, ہرگز نہیں. اس وقت اس آندولن کا ساتھ دو, اور آندولن کا ساتھ دینے کے لیے سب سے بڑھیا طریقہ ہے محلہ کمیٹی بناؤ. آج ہی سے اپنے اپنے محلے میں محلہ کمیٹیاں بنائیے, اور محلہ کمیٹیاں بنانے میں تمام سماجوں کے لوگوں کو رکھیے, مردوں کو بھی اور عورتوں کو بھی. اگر آپ کے محلے میں کرسچن لوگ رہتے ہوں تو ان کو بھی رکھیے, سکھ بھائی رہتے ہوں ان کو بھی رکھیے, اگر OBC ہوں, SC/ST کے لوگ ہوں تو ان کو بھی رکھیے, مسلم ہوں تو ان کو بھی رکھیے, بودھ ہوں تو ان کو بھی رکھیے, کسی بھی سماج کے لوگ ہوں, آدیواسی ہوں, کوئی ہوں, ان کو رکھیے اس محلہ کمیٹی میں. اور ایک یونانیمس بات آج طے کر کے اٹھیے کہ ہمیں NPR کا ٹوٹل بائیکاٹ کرنا ہے.
टोटल बाइकआउट करना है, टोटल नॉन कोऑपरेशन करना है। और हमें आने वाले उस भाई या बहन से जो NPR के लिए हमारे पास आएगा, उसके साथ हमें कोई गालम गलौज तो क्या करनी, अब रेस्पेक्टफुली आप उसका इस्तेमाल कीजिए। वो हमारा भाई है, वो तो सरकार का कर्मचारी है, उसको आदेश है, उस आदेश का पालन करने के लिए उसको तो आना ही पड़ेगा। वो उसका अपना पर्सनल फैसला बिल्कुल नहीं है। हाँ, नरमी से उससे बात कीजिए और उससे कहिए हमें बड़े बड़े वकीलों ने बताया है कि कानून ये है कि हमारी ही दी हुई मालूमात अगर हमारे ही खिलाफ इस्तेमाल हों तो मालूमात नहीं देनी चाहिए। हमें यकीन है कि हम आपको जो मालूमात देंगे वही मालूमात आप हमारे खिलाफ इस्तेमाल करेंगे, इसलिए हम आपको कोई इंफॉर्मेशन नहीं देंगे। अगर मोहल्ला कमेटी एक्टिव होगी तो आप उनका वेलकम कीजिए और उनसे कहिए कि पूरे मोहल्ले की तरफ से हम लोग आपसे कह रहे हैं, घर घर जाने की जरूरत ही नहीं, लेकिन अगर आप अपनी ड्यूटी पूरी करने के लिए घर जाने पर इसरार करते हैं तो हम लोग सब जाते हैं। या जैसा कि मौलाना वजल्ला आज़मी ने कहा था कि मोबाइल नंबर शेयर कर लीजिए और फिर जैसे ही आप में से किसी के घर पर कोई आए आप मोहल्ला कमेटी के लोगों को बुला लीजिए, रेस्पेक्टफुली उससे बात कीजिए। हमें जो करना है कानून के दायरे में करना है, हमें जो करना है वो संविधान के मुताबिक करना है। संविधान की हिफाजत के लिए खड़े होने वाले लोग संविधान को तोड़ नहीं सकते, कानून की खिलाफ वर्जी हरगिज़ नहीं कर सकते। अब मुझे एक बात स्टेट गवर्नमेंट से कहनी है, स्टेट ऑफ महाराष्ट्र की इस सरकार से, आप सब की तरफ से, इस पूरे जलसे की तरफ से, इस कुल जमाती तंजीम की तरफ से, अपनी तरफ से और हम हमारे दोनों फाजिल स्पीकर की तरफ से, जमात इस्लामी के नायब अमीर और मौलाना वजल्ला आज़मी साहब की तरफ से, हम गवर्नमेंट ऑफ स्टेट ऑफ महाराष्ट्र से ये कहना चाहते हैं कि आप NPR के सिलसिले में एक मजबूत स्टैंड जल्दी लीजिए। NPR के सिलसिले में अगर कोई कंफ्यूजन है तो मैं सज्जाद नोमानी आपके पास आने को तैयार हूँ, मैं बताने को तैयार हूँ कि NPR महाराष्ट्र की संस्कृति के खिलाफ है। ये स्टेट तुकाराम महाराज का स्टेज है, ये संत तुकाराम महाराज का स्टेज है, ये शाहू जी महाराज का स्टेज है, ये छत्रपति शिवाजी महाराज का स्टेज है। मैंने जब चीफ मिनिस्टर से मिला था तो मैंने उनसे कहा था कि मैं आपको मुबारकबाद देने आया हूँ, आपको छत्रपति शिवाजी महाराज की विरासत मिली है और मैंने छत्रपति शिवाजी महाराज पर रिसर्च किया है और मैं चैलेंजिंग अंदाज से कह सकता हूँ कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने कभी जिंदगी में जानबूझकर किसी पर जुल्म नहीं किया। उनके तोपखाने का, उनके आर्मी के जो चीफ थे वो एक इब्राहिम नाम का एक मुसलमान था। उनका जो नेवी का फोर्स थी, उनका जो बहरी फौज थी, उसका जो कमांडर इन चीफ था वो भी दौलत खान नाम का एक मुसलमान था। और मैं कितने मुसलमानों का नाम बताऊं जिस शख्स से वो उनकी जबरदस्त फैसलाकुन जंग हुई थी, उस कमांडर ने भी, जिसने उनको फतेह दिलाई थी, वो भी मुसलमान था। औरंगजेब से जब उनकी गुफ्तगू चलती थी, नेगोशिएशन होती थी, तो अपनी तरफ से जो छत्रपति शिवाजी महाराज जिस नुमाइंदे को भेजते थे वो भी मुसलमान था। मैंने मिस्टर उद्धव ठाकरे यंग डायनेमिक लीडर हैं, हमारी नेक तमन्नाएं उनके साथ हैं। मैं उनके पिताजी बाला साहब ठाकरे से भी मिला था, 1 घंटा 25 मिनट मेरी उनकी बातचीत हुई थी। मैंने उसका खुलासा भी हमारे उद्धव जी से मैंने कहा था और मैंने कहा था आपको एक मौका मिला है, महाराष्ट्र से शुरू करके देश की दिशा को दुरुस्त करें। हमारी नेक तमन्नाएं आपके साथ। स्टेट गवर्नमेंट से मैं कहना चाहता हूँ NPR के सिलसिले में साफ बिल्कुल साफ ये कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कोई कोऑपरेशन नहीं करेगी। हम NPR हम उस वक्त मंजूर करेंगे NPR को। इस बात को भी गौर से सुन लेना, जब पिछला NPR ये सरकार धोखा देने के लिए कहती है कि 2010 में भी तो NPR हुआ था, उसका आपने विरोध नहीं किया था। अरे खुदा के बंदो, कभी 10 साल में एक बार सच बोल दिया करो, भूले से सच बोल दिया करो। तुम तो ख्वाब में भी कभी सच नहीं बोलते। मुझे तो तुम्हारी पत्नियों के साथ हमदर्दी, हद है वाकई झूठ। 2010 वाला NPR वो सेंसस एक्ट के तहत हुआ था,
وہ सिटीजनशिप एक्ट के तहत नहीं हुआ था। अगर ये वाला NPR भी आप सेंसस एक्ट के तहत ले आओ और सिटीजन एक्ट को हटा दो और उसके अंदर से वो सारे सवालात हटा दो, हम फिर एक बार NPR का आगे बढ़कर वेलकम करें। लेकिन जब तक ये NPR सेंसस एक्ट के तहत नहीं आएगा और जब तक उसके अंदर से ये सवालात नहीं हटेंगे, हम पूरे महाराष्ट्र की जनता से अपील करते हैं कि इसका बाइकआउट करें और स्टेट गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि इससे पहले कि लोगों के अंदर एनर्जी पैदा हो, आप हमारी बात सुनिए, प्लीज आप हमारी बात सुनिए। हमें उम्मीद है कि आपको बहुत करीब से झूठे लोगों का तजुर्बा हमसे ज्यादा हो चुका है। और आखिर में एक बात पुलिस ऑफिसर के साथ में कहना चाहता हूं। हमने साइन किया है आज और मुस्कुराते हुए साइन किया है। हमसे कहा गया कि ये शर्तें मंजूर हैं कि भड़काऊ भाषण नहीं होगा। हम आपसे पुलिस ऑफिसर से रेस्पेक्टफुली ये निवेदन करते हैं, जब आपको हर संगठन की सभा के साथ ये शर्तें मंजूर करानी होंगी। ये बात बिल्कुल बर्दाश्त के लायक नहीं है और ये बात आपकी शायान शान नहीं है कि आप मुसलमानों से ये दबा करवाएं और अगर संघ परिवार के लोग आ जाएं, बजरंग दल के लोग आ जाएं, किसी और सेना के लोग आ जाएं, तो आप उनसे कोई कमिटमेंट न करवाएं और आप उनको अंधाधुंध कार्रवाई करने दें। मुझे यकीन है ना आपने पहले ऐसा किया है ना आइंदा आप ऐसा करें। पुलिस डिपार्टमेंट की खिदमत बहुत नाजुक है। पुलिस वालों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है, हमें और आप लोगों को एहसास नहीं है। इनको बाज़ वक्त 18 घंटे खड़ा रहना पड़ता है, कभी कभी इनको एक कप चाय बीच में नहीं मिलती। हम महीनों ये फैमिली से दूर रहते हैं। ये हमारे भाई हैं, ये हमारी बहनें हैं और ये बात मैं आप सबसे कहकर इजाजत चाहूंगा कि पुलिस के लोगों की ड्यूटी जब भी आपके मोहल्ले में लगे तो प्लीज आप सिर्फ उनको पुलिस वाले न समझें, आप उनको इंसानी भाई समझें, इंसानी बहनें समझें, उनका जरूरियात का ख्याल करें। मैं अपने शहर लखनऊ में कितनी बार ऐसा कर चुका कि जहां कोई शहर में हालात बिगड़े और पुलिस की ड्यूटी लगी, मैंने आगे बढ़कर पुलिस के लोगों से कहा, हमारे घरों के वॉशरूम खुले हुए हैं, हमारी महिला पुलिस के लोग बहुत परेशान होती है, हमारी वो बेटियां और बहनें कि वो कहाँ जाएं, कहाँ टॉयलेट में जाएं। तो मैं हमेशा अपने तमाम लोगों से ये कहता रहा हूँ, अपने घरों के वॉशरूम खोलिए, रेस्पेक्टफुली अपनी बेटियों और बहनों को घर में ले जाइए ताकि वो वॉशरूम से फारिग हो, बाथरूम जाएं। अगर आप उनको चाय पिला सकें चाय पिलाइए, कुछ खिला सकें तो खिलाइए, इसलिए नहीं कि वो कोई अन्याय आपके साथ करें, इसलिए जो अपनी जान की बाजी लगाकर और अपनी जिस्म को पूरी तरह थकाकर मेरी और आपकी जान और माल की हिफाजत करते हैं। मैं पुलिस डिपार्टमेंट के तमाम लोगों का दिलो जान से शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने इतनी खूबसूरत व्यवस्था की, इतना शानदार अरेंजमेंट किया, और आप सबका भी शुक्रिया अदा करता हूं और कुल जमाती तंजीम के तमाम कारकुनान और जिम्मेदारान को भी और इस इलाके के तमाम लोगों को भी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देते हुए इजाजत चाहता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी यहाँ पर भारत का कौमी तराना राष्ट्रगान होगा, कोई उससे पहले न जाए। जिस वक्त वो पढ़ा जाएगा सारे ही लोग खड़े होंगे जैसे कि आपसे भी कहा जाए।